بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی آل محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم. بھلی کار ٹو اسٹریٹ فارورڈ ود طلحہ جتوئی. یقیناً اج وڈو ॾींहुं हिन करे आहे छो जे करे अॼु असां वरी सां मिलिट्री कोर्ट्स में सज़ाऊं थींदे ॾिठियूं 9 मई जे हमला आवरनि खे. अॼु तक़रीबन जेके सज़ाऊं थियूं आहिनि अॼु 60 जे क़रीब माण्हुनि खे सज़ाऊं थियूं आहिनि ऐं असांखे यादि आहे कि 21 दिसंबर ते 25 जे क़रीब माण्हुनि खे सज़ाऊं थियूं. त 85 टोटल आहिनि जंहिंखे सज़ाऊं थी वियूं आहिनि ऐं तक़रीबन 50-60 अहिड़ा माण्हू हुया अटॉर्नी जनरल जी रिपोर्ट जे मुताबिक़ जंहिंखे 10 महीननि जे क़रीब कस्टडी में रखियो वियो ऐं पोइ हुननि खे छॾियो वियो. ॾिठो वञे त तक़रीबन 145 माण्हू अहिड़ा आहिनि जंहिंखे सज़ाऊं मिली वियूं आहिनि ऐं जेका शइ अॻु में माण्हू इंतज़ारु पिया कनि कि एतिरो वॾो केस आहे जल्दी सज़ाऊं थियणु घुरिजनि. आहे वॾनि मुल्कनि में असां अमेरिका जी मिसालूं त जाम ॾींदा आहियूं. अमेरिका में जीअं कैपिटल हिल अटैक थियो त 48 कलाकनि में सभिनीनि खे सज़ाऊं थी वियूं, सभु केस ख़तमु थी विया. 24 कलाक अदालतूं खुलियल रहियूं, केसिस ॿुधंदियूं रहियूं. पर असांजे मुल्क में तव्हांखे ख़बर आहे निज़ाम थोरो स्लो आहे. मिलिट्री कोर्ट्स आहे इन करे 1.5 साल जे क़रीब में इहो फ़ैसिला अची विया आहिनि. सिविलियन कोर्ट्स हुजनि हा त अञा 4-5 साल ॿिया लॻी सघनि पिया. पर यकीनन इन्हनि फ़ैसिलनि खे अॼु असां डिस्कस कंदासीं छो जे करे माण्हुनि खे ॿुधाइणु ज़रूरी थो सम्झां मां कि पाकिस्तान में मिलिट्री कोर्ट्स जी तारीख़ छा आहे. छो जे करे असां मिलिट्री कोर्ट्स नंढपण खां ॾिसंदा आया आहियूं, ॿुधंदा आया आहियूं, वॾा केसिस थिया आहिनि, वॾा फ़ैसिला थिया आहिनि, पर असां विसरी वेंदा आहियूं. त मां तव्हांखे ॿुधाइणु चाहींदुमि कि पाकिस्तान ठहण खां 5 सालनि खां पोइ 1952 में अयूब ख़ान साहब ही आइनी तरमीम आणे करे आर्मीज़ एक्ट में इहो असांजा मिलिट्री कोर्ट्स क़ाइमु कया. अच्छा, हिन खां अॻु में इंडिया ऐं पाकिस्तान में हिकिड़ो ई आर्मी एक्ट हुयो 1911 में ठाहियो वियो. ॿिन्हिनि मुल्कनि में साॻियो कानून हुयो पर इंडिया में इहो कानून सिविलियन जे ख़िलाफ़ु इस्तेमालु न थियो, यानी मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन जो ट्रायल न थियो, पर पाकिस्तान में इहो शुरू खां थींदो आयो आहे. असांखे ख़बर आहे जीअं असांजो पहिरें वज़ीर आज़म जो हाल थियो त निज़ाम असांजो कहिड़ो हुयो. त 1952 में ऐं 1967 में ॿ दफ़ा अयूब ख़ान साहब आइनी तरमीम आणे आर्मीज़ एक्ट में मिलिट्री कोर्ट्स जो क़याम कयो ऐं पोइ अदालतनि कमु शुरू कयो ऐं फ़ैसिला ॾियणु शुरू कया ऐं कई 100 अदालतूं ठाहियूं वयूं पाकिस्तान में. ऐं जेतिरी बि सियासी जमातूं आहिनि, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़, सभिनीनि पार्टीज़ जी हुकूमतनि में मिलिट्री कोर्ट्स कमु कंदी आयूं आहिनि ऐं फ़ैसिला ॾींदी रहियूं आहिनि. चाहे उहे फ़ैसिला दहशतगर्दनि जे ख़िलाफ़ु हुजनि या को ॿिया सियासी सिविलियन केस हुजनि, उन्हनि में बि इहे रिफ़र थिया आहिनि. ऐं ज़ुल्म बि थियो आहे काफ़ी. फ्रॉम ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जी शहादत ऐं ॿिया इलाही अहिड़ा केसिस आहिनि जंहिंमें विक्टिमाइज़ेशन भी कई वई आहे. वेस्ट जी नज़र में, मग़रिबी दुनिया जी नज़र में मिलिट्री कोर्ट्स जी का इज़त नाहे, को उनजो परसेप्शन नाहे. जेके वॾा कानूनदान आहिनि उहे चवंदा आहिनि कि जीअं मार्शल लॉ कोई कानून नाहे, उअं ई मिलिट्री कोर्ट्स खे बि न हुजणु घुरिजे. छो जे करे हुननि जी मौजूदगी इहो ॿुधाईंदी आहे कि निज़ाम अदल में घणियूं कमज़ोरियूं आहिनि ऐं उते फेयर ट्रायल कोन थो थी सघे. ऐं दुनिया भरां असां ॾिसूं था कि जॾहिं 21 दिसंबर ते पहिरियों फ़ैसिलो आयो मिलिट्री कोर्ट जो, पोइ यूरोपियन यूनियन एहतिजाज कयो कि तव्हां त असां सां GSP+ में जेके एग्रीमेंट साइन कयल आहिनि हुनजे तहत तव्हां इहे मिलिट्री कोर्ट्स में फ़ैसिला कोन था ॾेई सघो. पोइ तव्हांजो UK मां आयो जवाबु, पोइ तव्हांजो तशवीश जो इज़हार अमेरिका मां आयो, मैथ्यू मिलर जी तरफ़ां आयो ऐं इहो प्रेशर बिल्टअप थियो. जॾहिं इहो प्रेशर बिल्टअप थियो त माण्हू सम्झनि पिया कि शायदि हाणे गवर्नमेंट बैक फुट ते अची वई आहे, हाणे वधीक फ़ैसिला ॿिया न ईंदा मिलिट्री कोर्ट मां. पर अॼु असां वरी फ़ैसिला ईंदे ॾिठासीं ऐं न रुॻो फ़ैसिला. जॾहिं कि इमरान ख़ान जो जेको माइटु आहे हसन नियाज़ी साहब, हुननि खे बि 10 साल जी सज़ा थी आहे. ईअं काफ़ी माण्हुनि खे सज़ा थी वई आहे अॼु. पर यकीनन असांखे यादि रखणु घुरिजे, जेका ॻाल्हि PTI जा वकील बि चवनि था कि हिन महिल बि आइनी बेंच जे साम्हूं इहो केस हले पियो. त हिन केस में जेको सिविलियन जो मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल आहे, हिन केस में आइनी बेंच इहा इजाज़त ॾिनी कि तव्हां फ़ैसिला ॾेई सघो था मिलिट्री कोर्ट में हिननि केसिस जा. पर उहो केस आइनी बेंच जे साम्हूं सुप्रीम कोर्ट में अञा हले पियो ऐं अगरि हुन जो फ़ैसिलो अची थो वञे जंहिंमें इजाज़त नथी ॾिनी वञे मिलिट्री कोर्ट्स खे त यकीनन पोइ इहे सज़ाऊं बि ख़तमु थी वेंदियूं ऐं वरी सां इहे केसिस शुरू थींदा सिविलियन कोर्ट्स में. अगेन लेंदी प्रोसेस टू गो अगेन. ॿी त शइ असांखे ख़बर इहो बि आहे त इहे आइनी बेंच में केस हले थो ऐं इहे फ़ैसिला जेके आहिनि इंटरनेशनल कम्यूनिटी जेको शोर मचाए थी न कि पाकिस्तान ह्यूमन राइट्स जी वायलेशन थो करे, बेसिक राइट्स. मां ॾाढो परेशान थींदो आहियां हिन ॻाल्हि ते. उहा ई इंटरनेशनल कम्यूनिटी फ़लस्तीन जे मामले ते ख़ामोश वेठी आहे,
شام جے معاملے تے خاموش ویٹھی آئے، یمن جے معاملے تے خاموش ویٹھی آئے، عراق جے معاملے تے خاموش ویٹھی آئے. اینڈ جی پاکستان جی ॻाल्हि ईंदी आहे त उहा इंटरनेशनल कम्युनिटी ऑन थी वेंदी आहे. काफ़ी माण्हू सम्झंदा इट्स बिकॉज ऑफ PTI एंड देयर लॉबिंग. गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं आरिफ चौधरी साहब, सीनियर कानूनदान है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं. आरिफ साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए. आरिफ साहब वैसे पाकिस्तान की मैं आज देख रहा था तारीख मिलिट्री कोर्ट्स की, तो वो 1952 से शुरू हो गई थी, फिर 1967 में भी तरमीम की गई, कोर्ट्स लगाई गई. पाकिस्तान में आज लोगों को सरप्राइज तो नहीं होना चाहिए, ऐसी तारीख, ऐसा माजी जिस मुल्क का हो, उस मुल्क के लोगों को, रहने वालों को अचंभे का शिकार तो नहीं होना चाहिए जब इस तरह सजाएं हो 9 मई की, जिस तरह हमने आज भी देखी, 21 दिसंबर को भी देखी. योर व्यूज ऑन इट सर? मैं तो आपको सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करूंगा और फिर ये कहूंगा कि क्या पाकिस्तान के रहने वाले लोगों की ही ये किस्मत है और कुर्रा अर्ज के बाकी इंसान जो हैं उनसे हमारे साथ अलहदा सलूक इस तरह किया रवा रखा जाना ये हमारा मुकद्दर है? क्योंकि पूरी दुनिया में तो ये तसव्वुर खत्म हो गया, मिलिट्री कोर्ट्स का तसव्वुर खत्म हो गया. मिलिट्री कोर्ट सिर्फ सजाएं जो देती हैं वो उस जगह, यानी अपने जो उनके लोग होते हैं मिलिट्री के, उनके साथ डील करती हैं. इसके अलावा तो वो डील नहीं कर सकती सिविलियंस को. और यूनाइटेड नेशंस का इस चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स और सारी चीजें जो है उनकी खिलाफ वर्जी करते हुए अगर यहाँ सजाएं दी जा रही हैं और सिविलियन को मिलिट्री कोर्ट्स में ट्राई किया जा रहा है, तो इसको हम इसमें हमें ताज्जुब इसलिए होना चाहिए कि आज वो दौर नहीं है जो 1952 में था. और दूसरी बात यह है कि जरूरत जो पहले APS के बच्चों की वाक़े पे साने पे जो हुआ था उसकी वजह भी बिल्कुल और थी. अब उसमें एक सनसेट क्लास थी और उसके बाद तो फिर आज हमारी फिर वही हालत है कि आज फिर हम यानी जो है उसी सतह पे खड़े हैं जिस तरह हम कई साल पहले खड़े थे. तो मैं ये समझता हूँ कि ये इंतहाई शर्मनाक है. सजाएं बिल्कुल नहीं होनी चाहिए. मिलिट्री कोर्ट्स को कोई इख्तियार नहीं है कि वो सिविलियन के केसेस को ट्राई करे, क्योंकि वो सारे फंडामेंटल प्रिंसिपल जो जस्टिस के हैं, रिक्वायरमेंट्स हैं, वो पूरी नहीं होती जब मिलिट्री कोर्ट्स में. फॉर एग्जाम्पल सर, फॉर एग्जाम्पल सबसे पहली बात जो है ना कि आपको एविडेंस जो है, यहाँ इस एविडेंस से भी पहली बात कि जो ट्रायल जो है फेयर और फ्री होना चाहिए. और उसके लिए जरूरी ये है कि आप पब्लिक ट्रायल हो, यानी उसके लिए आपको एविडेंस जो है, जो चार्जेस जो हैं वो पढ़ के सुनाए जाएं, जो तरीकेकार और जो कोर्ट कंडक्ट कर रही है वो सारे उन प्रोसीजर्स से वाकिफ हो जो फंडामेंटल हैं इसके लिए एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ क्रिमिनल जस्टिस के. जिसे क्रिमिनल जस्टिस की एडमिनिस्ट्रेशन का ही नहीं पता, जिसने वो ट्रेनिंग ही हासिल नहीं की, उसको आप बिठा देते हैं कि वो सजा देने के लिए और फैसला करने के लिए, तो वो किस तरह फैसला कर सकता है? फिर आरिफ चौधरी साहब वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ कौम के सामने आके कहते हैं कि फ्री एंड फेयर ट्रायल हुआ है, सारे वकील, फैमिली, ये वो सब कुछ उनके सामने, कोई ऐसी चीज नहीं है. तो वो क्या गलत बयानी से काम ले रहे होते हैं सर? मैं कहता हूँ बेइंतहा गलत बयानी से काम लेते हैं. उसकी वजह यह है कि ये तो वो लोग हैं जिन्हें इस बारे में ना शर्म है ना हया है. यानी उनके अंदर ये बात खत्म हो गई है कि इंसानियत क्या चीज है. जो यहाँ सरेआम लोगों को गोलियां लग रही हैं और वो कहते हैं कि जनाब हमें तो कोई ऐसी इतला नहीं मिली कि किसी को गोली लगी है. और यानी वो तो इक़्तिदार जिस तरह उन्हें हासिल किया है उसमें वो अंधे हो चुके हैं. वो दे डोंट केयर फॉर एनी नॉर्म्स ऑफ जस्टिस. वरना ये कोई बात करने वाली उनकी कि जनाब सबको जनाब यानी उनके जो थे बुरसा भी मौजूद थे और मौजूद होना बात नहीं. असल ये है कि 10A जो है, आर्टिकल 10A, फेयर और ट्रांसपेरेंट ट्रायल, फेयर और ट्रांसपेरेंट ट्रायल जो है वो पब्लिक होता है. वो उसके लिए सारी चीजें सामने दिखाई जाती हैं और सारी दुनिया को पता होता है. हर शख्स जो भी चाहे वो वहां जाके देख सकता है कि जनाब ये ट्रायल हो रहा है. तो ये तो ट्रायल ऐसा ट्रायल है कि जिसकी किसी को पता ही नहीं है कि वो कौन है. और जो मैं विद द फियर ऑफ रेपिटेशन मैं अर्ज कर रहा हूँ कि जो जस्टिस जिसने एडमिनिस्टर करना है वो उसकी वो ट्रेनिंग ही नहीं है. वो उसकी ट्रेनिंग तो सिर्फ ये है कि जनाब एग्जीक्यूट करना है, सिर्फ इतना उसे पता है.
کہ جناب جو میرے سامنے آیا اس کو میں نے سزا دینی ہے. عارف صاحب جن کی ٹریننگ ہوئی ہوئی ہے ان کا ذکر کر لیتے ہیں. آئینی بینچ کے سامنے یہ کیس سردیوں کی چھٹیوں کے بعد پھر کھلے گا جنوری میں, تاریخ نہیں دی ہے. کوئی ہے امید آپ کو وہاں سے, کیونکہ وہاں سے پہلے تو اجازت مل گئی تھی کہ ہاں آپ سزائیں دیں, تو آپ کو لگتا ہے کوئی ہے, آپ کو چانس نظر آ رہا ہے سر؟ میں اب آپ کو ایک عرض کروں کہ سب سے پہلے ہم نے انصاف کا گلا گھونٹا ہے اور ہم نے ختم کر دیا تمام راستوں کو, اور اس کے بعد ہم اب توقع کر رہے ہیں کہ کہاں سے جسٹس ملے گی. یہی تو پرابلم آ رہا ہے اس وقت پاکستان میں, کہ پاکستان کو اس سطح پہ کھڑا کیا گیا ہے کہ جہاں کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا, اور جب راستہ نظر نہیں آتا تو اسی سے باقی وہ راستے کھلتے ہیں جو انقلاب کی طرف جاتے ہیں. اب مجھے نظر نہیں آ رہا کہ یہ جو آئینی بینچ, سو کالڈ آئینی بینچ ہے, وہ اس سے کوئی انصاف ملے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ یہ فیصلہ ہو جاتا کہ یہ کیسز جو ہیں ان کے سویلین کے ٹرائل ہونے چاہیے ملٹری کورٹس کے سامنے یا نہیں, اور اس سے پہلے انہوں نے اجازت دے دی کہ جناب آپ سزائیں سنا دیں, تو اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے؟ وہ تو آئینی بینچ اور اس کے سربراہ جو ہے وہ بالکل جو انہیں حکم ہوگا وہ اسی طرح ہی ہے جس طرح ملٹری کورٹ ہے. میرے نزدیک تو کوئی فرق نہیں ہے. کیا اب 9 مئی کبھی نہیں ہوگا؟ کیا یہ قوم 9 مئی کو بھول جائے گی؟ کیا اب جو 1.5 سال سے روزانہ ٹیلی ویژن 9 مئی کرنا جنہوں نے کیا ہے وہ شرمناک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ 9 مئی کو اس انداز میں استعمال کیا گیا ہے کہ اور اس طرح ارینج کیا گیا ہے جو ہمارے چہرے پر ایک بدنما داغ ہے. آج تک 9 مئی کے بارے میں کوئی تحقیقات نہیں ہوئی. سب کا مطالبہ ہے کہ جناب 9 مئی کو باقاعدہ جوڈیشل کمیشن مقرر کر کے اس کی تحقیقات کی جائے اور ذمہ داروں کو کیفے کردار تک پہنچانے کا انتظام کیا جائے. یہ نہیں کہ جو اس کے بینیفیشری ہیں, اس کی بینیفیشری تو مسلم لیگ نون ہے جنہوں نے پلان کیا, اور پلان کرنے کے بعد, اور یہ وہ تھا جس میں رانا صاحب جو ہے ان کے ثناء اللہ وہ کہہ رہے تھے کہ جناب ان کا مکو ہم نے ٹھپ دیا ہے, اور مکو ٹھپنے کا مطلب کیا تھا؟ یہی سارا انتظام تھا کہ ہم نے اب ان کا سارا انتظام کر دیا. اور یہ وہ پارٹی ہے جس کے لیے شروع سے لے کر مسلم لیگ نون جو ہے ان کا سیاسی میدان میں مقابلہ نہیں کر سکتی تھی, صرف یہ مطالبہ کر رہی تھی کہ اس پہ اوپر پابندی لگا دی جائے, یہ دہشت گرد تنظیم ہے. تو اس طرح کی صورتحال میں آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ یہ 9 مئی جو ہے اس کے اوپر اتنے سوالیہ نشان ہیں کہ کس طرح کون کون اس کو ایگزیکیوٹ کرنے والے تھے, کون اس میں شامل تھے. تو یہ ساری کی ساری چیز تو ابھی تک سوالیہ نشان ہے, اور اس سے پہلے آپ نے سزائیں لوگوں کو دے دی ہیں. اور یعنی گملہ توڑنے کی سزا 10 سال سزا ہوتی ہے کہ جناب ایک شخص جو ہے وہ گملہ لے گیا ہے, ایک شخص نے یہ کر دیا, چھوٹی چھوٹی چیزیں جو الزامات ہیں, اور اس کی سزائیں 10 سال سزا ہوتی ہے. تو اس طرح نہیں ہوتا. یہ اگر تو آپ نے پاکستان کو ایک جمہوری ریاست رہنے دینا ہے تو پھر تو انصاف کے تقاضے پورے کرنے ہوں گے. اگر انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوتے تو میں نہیں سمجھتا کہ ملکوں کے معاملات جو ہے وہ چل سکتے ہیں. سر یہ جو بیرونی دباؤ آپ کو معلوم ہے پاکستان پہ بہت ہے, تو کل حسین حقانی صاحب ٹیلی ویژن پہ بیانیاں بنا رہے تھے کہ امریکہ کے دباؤ سے کوئی بھی آج تک جیل سے نہیں نکلا. مجھے یاد آیا سر ریمنڈ ڈیوس ایک شخص تھا جس نے کھلے عام پاکستان کی سڑکوں پہ پاکستانیوں پر گولیاں چلائی تھیں, وہ ہم نے امریکہ کے دباؤ پہ چھوڑ دیا تھا. مجھے یاد ہے حسین حقانی خود امریکہ کے دباؤ پہ بچا تھا. اب آسیہ بی بی آپ جانتے ہیں بلاسفیمی کیس جس میں آپ کا ایک گورنر اپنی جان سے دیکھیں نا, اور کسی کو چھوڑے, خود حسین حقانی جو تھا وہ جو میمو گیٹ کا سرخیل تھا جس سے سارے ہر چیز میں شامل تھا, اس کو ہم نہیں لا سکے یہاں. اور یہاں یعنی آپ کے سامنے صورتحال ہے کہ کس طرح اس کو جناب فارغ کر دیا گیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو دباؤ کی بات ہے نا, پاکستان اس وقت ساری دنیا میں یہ چیز آ چکی ہے. یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ ایک خاص امریکہ جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے, پوری دنیا ایک یعنی اس معاملے میں اکٹھی ہو گئی ہے کہ پاکستان کے اندر مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے, عمران خان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, اور سیاسی ورکروں کو یعنی برباد کیا جا رہا ہے, چادر اور چار دیواری کا تحفظ جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے, تقدس مجروح کیا جا رہا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ پوری دنیا جہاں کہیں چلے جائیں آپ, ہر جگہ سے یہ دباؤ تو آئے گا. اور پاکستان جس طرح کی صورتحال کا اس وقت سامنا ہے, میں نہیں سمجھتا کہ ویب سٹینڈ کر سکے اس طرح کے چیلنجز کو. سر پی ٹی آئی کا یہ بیانیہ اس وقت یہ عمران خان کو آفر کی گئی کہ بنی گالا کو ان کے لیے سب جیل بنا دیتے ہیں, انہوں نے ریجیکٹ کر دی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں نکلوں گا تو عدالتوں سے سرخرو ہو کر ہی نکلوں گا. اب عارف صاحب آپ کو معلوم ہے عدالتوں کا حال کیا ہے, آپ نے خود ابھی ذکر کر دیا.
ایسی عدالتوں سے سرخرو ہونے کی خواہش حکمت ہے یا بے وقوفی؟ میں آپ کو عرض کرتا ہوں حکمت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بھی یہ سسٹم لانے والے ہیں نا, انہوں نے بنیادی طور پر عدالتوں کے ہی ذریعے سارا کچھ ارینج کرنا. اب آپ اندازہ کریں نا, یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اپنا وہ 190 ملین والا کیس جو ہے, پاؤنڈ والا کیس, اس کی سزا معطل ہے, یعنی مطلب پینڈنگ ہے اس کا کیس. فیصلہ محفوظہ مؤخر کر دیا فیصلہ سنانا, اور کہہ رہے ہیں جنوری میں دوبارہ مؤخر ہوگا. ساتھ ساتھ یعنی مذاکرات ہو رہے ہیں اور ساتھ ساتھ تاریخیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں. تو بنیادی طور پر یہاں سارا کچھ جو ارینج کیا جاتا ہے وہ عدالتوں کا ہی چہرہ دکھایا جاتا ہے, عدالتوں کے ذریعے کیا جاتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب جتنا پریشر بڑھے گا, اور خاص طور پر مقتدر جنہوں نے یہ فیصلہ کیا, یہ نہیں ہے یہ جو مذاکرات کی ٹیمیں بنی ہوئی ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور نہ یہ فیصلہ کر سکے گی. آپ دیکھیں گے کہ اگلے 1-2 دنوں میں بالکل یہ چیزیں جو ہے وہ فارغ ہو جائیں گی. معاملہ وہیں پہنچے گا جہاں اصل یعنی ہیٹ پہنچ رہی ہے, اور وہ مقتدرہ ہے جو اس وقت مشکلات کا شکار ہے. اور یہ جو بائیکاٹ ہے اور جو ان کی پالیسیز ہیں احتجاج کی, اب آخری دوسری شکلیں جو ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کارگر ثابت ہوں گی اور نتیجتاً انہیں they will have to come to the demands. اور یہ ساری حرکت ہو کیوں رہی ہے؟ یہ ٹیمپریچر ایک دم سے بدل کیوں رہا ہے؟ موسم تو ٹھنڈا ہو رہا ہے, سیاست گرم کیوں ہو رہی ہے؟ کیا آپ بھی کہیں گے ٹرمپ کی آمد؟ نہیں دیکھیں, میں آپ کو عرض کروں, ٹرمپ کی آمد تو باہر سے ایک بڑا امپورٹنٹ واقعہ ہے نا, اور اس کا سیاست میں بڑا یعنی عمل دخل ہے. لیکن اس کے علاوہ یہ جو واقعات ہوئے ہیں نا, ان کے اثرات بھی بڑے گہرے ہیں. یعنی یہ جو گولی چلی ہے, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ آخری بات تھی, چونکہ اس سے پہلے کوئی نہ کوئی رستہ موجود تھا پولیٹیکل ایکشن کا, کہ جو بھی مار دھاڑ ہوتی تھی لیکن اس کے باوجود آ کے وہ اپنا احتجاج کر لیتے تھے. جب آپ کی مقتدرہ نے گولی چلا دی اور اس کے بعد لوگوں کی لاشیں اڑا دی, تو اس کے بعد تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ راستہ کوئی اور رہ نہیں گیا. یہی راستہ ہے جو انہوں نے بائیکاٹ کا اختیار کیا ہے, اور اس کے نتیجے میں ہیٹ پہنچ رہی ہے. ایک طرف اندر سے ہیٹ پہنچ رہی ہے اور دوسری طرف پوری دنیا کے باہر سے یعنی جو اثرات ہیں وہ بھی مرتب ہو رہے ہیں. اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کی آمد بھی ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک تحفہ تماشا ہے, اور اس کا مزید اس کا اثر ہے. تو یہ ساری چیزیں آمد سے پہلے سر یہ رچرڈ گرینیل جو ہیں انہوں نے تابڑ توڑ حملے کر دیے ہیں. فری عمران خان, چینلز کو بھی نہیں چھوڑا, اپنی ایمبیسی کو بھی نہیں چھوڑا, ٹویٹر ہو, انٹرویو ہو, جس طریقے سے وہ اس وقت کر رہے ہیں اپنی کیمپین عمران خان کو جیل سے نکالنے کے لیے. آپ کی نظر میں اگر دنیا کے سپر پاور ملک کے صدر کا ایڈوائزر یہ کیمپین چلائے گا تو اس کے پاس آپشنز تو ہوں گے سر بہت سارے. دیکھیں میں آپ کو ایک عرض کروں, ریچرڈ کی جو بات آپ کر رہے ہیں نا, وہ کوئی آئسولیشن میں یہ سارا کچھ نہیں کر رہا. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو لوگوں کی اوورسیز پاکستانیوں کی شبانہ روز محنت کے نتیجے میں انہوں نے یہ ساری چیزیں جو تھی, جو ہونے والا ظلم جو تھا, ایک ایک چیز جو تھی وہ وہاں انہوں نے پہنچائی ہے, جس کو پرسنلی یعنی اس کی تمام کیبنٹ جو آنے والی کیبنٹ ہے وہ سب لوگ جانتے ہیں, اور خود ڈونلڈ ٹرمپ پرسنلی اس ساری صورتحال سے واقف ہے. تو اس میں میں آپ کو عرض کروں کہ کچھ یعنی جو کہتے ہیں کوئی شہر دے لوگ بھی ظالم سن, کوئی سانو مرندہ شوق ہوئی تھی. یعنی آپ اندازہ کریں کہ ابھی تو ایک ٹویٹ آیا تھا اور اس کے بعد انہوں نے جو ریاکشن تھا اس نے کام بڑھایا ہے. اگر اس طرح کا ریاکشن نہ آتا جیو کی طرف سے, اور یعنی مقتدرہ جو تھی انہوں نے آگے اپنے ٹول کو استعمال کرتے ہوئے جس طرح کا ریاکشن دیا ہے, اس سے ہیٹ پڑی ہے. اور اکثر یہ ہوتا ہے کہ یہ جو آپ کو پتا نا کہ سانپ اس وقت کاٹتا ہے جب اسے خوف کسی سے آتا ہے. تو یہ خوف پیدا یعنی مطلب جو اس وقت جو صورتحال ہے وہ اس خوف کی ہے, جس خوف کو ابھی اس کی پوری ہیٹ پہنچی نہیں تھی, اور اس کو ریاکشن جو تھا اتنا غیر معمولی دکھایا گیا ہے کہ جو آؤٹ آف پرپورشن اسے بلو کیا گیا ہے. تھینک یو سو ویری مچ عارف چودھری صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ویورز تاں گفتگو بدھی ایک بریک تھا وٹھو, ان کا ڈسکشن کنٹینیو کرنا سے اسٹے ود اس. ॾुखियो ॾींहुं सॼे पाकिस्तान लाइ 2007-27 डिसेंबर बेनज़ीर भुट्टो जी शहादत रुगो हिकिड़ी शख़्सियत जी शहादत न हुई, हिकिड़ी सोच जी शहादत हुई.
शहीद राणी जे बारे में असां छा किथां शुरू कयूं किथे ख़तमु कयूं मां सम्झा थो न सम्झींदो आहे। तव्हांजी शख़्सियत अहिड़ी, तव्हांजो मिशन अहिड़ो, तव्हांजो अफ़कार, तव्हांजो किरदारु। तव्हां सियासत जो आगाज़ हुन ॾींहुं कयो जंहिं ॾींहुं ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो खे शहीद कयो वियो। तव्हांजी आख़िरी मुलाक़ात बि हुन ॾींहुं ई थी 3 अप्रैल 1979 जो अडियाला जेल में। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहिब सां मुलाक़ात खां उन शहादत खां 2-3 कलाक अॻु में तव्हांजी मुलाक़ात थी ऐं पोइ यकीनन तव्हांजी सियासत जो आगाज़ हिकिड़े अहिड़े माहौल में थियो जिथे तव्हां पंहिंजे वालिद मोहतरम खे असीरी में ॾिठो, जेल जी सलाखुनि जे पुठियां ॾिठो, शहीद थींदे ॾिठो ऐं पोइ न रुगो हो हुन खां पोइ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो खे आमिरनि जो मुक़ाबिलो करणो पियो, मुल्क खां ॿाहिरि वञणो पियो, असीरी सज़ाऊं मिलियूं। छा तव्हां न बर्दाश्त कयो? कहिड़ी ताक़त जो तव्हां न मुक़ाबिलो कयो ऐं तव्हां अहिड़ी सियासत कई कि जंहिंजी का मिसाल अॼु पाकिस्तान जी तारीख़ में नथी मिले कि तव्हां मुज़ाहमत जी ॻाल्हि कयो, पोइ मुफ़ाहमत जी ॻाल्हि कयो ऐं जीअं तव्हांजो विज़न हुयो कि अगरि मां सम्झां थो कि तव्हांखे अलाह साईं हयाती ॾियां त अॼु पाकिस्तान जो हे हाल न हुजे हा, पाकिस्तान तमामु हिकिड़ी बहितर पोज़ीशन में हुजे हा। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो उहा वाहिद पाकिस्तान जी सियासी शख़्सियत आहे जंहिंखे गिनीज़ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में वर्ल्ड्स मोस्ट फेमस पॉलिटिशियन जो रिकॉर्ड मिलियो। यानी दुनिया जी मक़बूल तरीन सियासतदान। हिकु नंढी ॻाल्हि न हुई, छो जे करे अॼु त तव्हां ॾिसो न कि पाकिस्तान जा सियासतदान दुनिया में सुठा कोन सम्झिया वेंदा आहिनि, हिकिड़ो नेगेटिव इमेज आहे। पर बेनज़ीर भुट्टो जो जेको इमेज हुयो कि दुनिया क़दर कंदी तव्हांजी शख़्सियत, छो जे करे तव्हां हिकिड़े अहिड़े दौर में इलेक्शन्स कया ऐं प्राइम मिनिस्टर जी पोजीशन ताईं तव्हां वियो जंहिं दौर में दे यूज्ड टू से कि एक औरत वज़ीर आज़म नहीं बन सकती। मेरे साथ गुफ्तगू करने के लिए मौजूद हैं ज़फ़र हिलाली साहब। आई एम ग्रेटफुल फॉर यू ज़फ़र साहब, आपके कीमती वक्त के लिए, रात के आप टाइम देते हैं, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम ज़फ़र साहब। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को मैं डिस्कस कर रहा हूँ और यकीनन वर्ल्ड्स मोस्ट फेमस पॉलिटिशियन, दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म, एक ऐसे दौर में जब लोग कहते थे कि कोई औरत इस्लामी मुल्क में वज़ीर आज़म बन ही नहीं सकती, ये तो गैर शरई काम होगा। उन्होंने सारे ऑड्स को फेस करते हुए, मुश्किलात अबूर करते हुए बहुत कुछ हासिल किया। और आज मैं ये सोचता हूँ ज़फ़र साहब कि आज पाकिस्तान की बेटी में वो जज्बा नहीं है, आज पाकिस्तान के नौजवानों में स्पेशली इन द वुमेन हम वो जज्बा नहीं देखते। इनफैक्ट मरियम साहिबा भी जब सीएम बनी है तो वो कहती हैं कि मुझे बड़ा फ़ख्र है कि मैं पहली खातून चीफ मिनिस्टर हूँ पंजाब की। अब वो भी हम जानते हैं कि ऑफकोर्स उनके फैमिली बैकग्राउंड है जिसकी वजह से वो चीफ मिनिस्टर बनी है, लेकिन पाकिस्तान की सियासत में औरत को वो मकाम दोबारा क्यों नहीं मिल सकता जो बेनज़ीर भुट्टो को मिला? और आपकी यादें बेनज़ीर भुट्टो की यकीनन कुछ होंगी सर, वो मेमोरीज भी हमारे साथ प्लीज शेयर करें ज़फ़र साहब। देखिए, बड़ी हिम्मत वाली औरत थी। मुझे याद है कि इसी महीने में जब वो वापस आई थी तो दवाए वक्त ने उनको दावत दिया था कि आके हमारे से बात करो। तो मैं भी था उधर, तो शी से चलो तुम मेरे साथ चलो। तो मैंने कहा प्राइम मिनिस्टर बीबी आपके पास गाड़ी इस वक्त नहीं है? कहती नहीं ये गाड़ी खड़ी हुई है। एक फटीचर सी कोई गाड़ी थी उधर। तो मैंने कहा कि मैंने फिर उनको कहा, मैंने कहा यू रियलाइज दैट यू आर अ important target for people who want to harm Pakistan. So why do you want to travel like this? So कहने लगी, don't argue with me, get in, I will protect you. सोचिए, get in, I will protect you, don't argue. मैंने without thinking, और मैं यकीन करता हूँ आपको, we drove एक ordinary 4-seater Corolla में, we drove to the नवाए वक्त ऑफिस, और हमारे पीछे एक कुछ अपेरेंटली कोई पुलिस का, मैंने कि वो अब जिधर रोकना चाहती थी रोकती थी, निकलती थी, फ्रूट वाले को मिलना, इनको मिलना, you know, there was no consideration of anything. She was not afraid of anything. ये बात I wanted to say. Not physically, not intellectually. She was just not afraid of anything. Zabardast औरत, yeah. It was a great honor to be with her. When will this nation give birth to another Benazir Bhutto Hilali साहब? नहीं, अब तो मुश्किल हो गया है जी। इन लोग बड़े लक्ष्यूरी कॉन्शियस हो गए हैं। एक मेरे ख्याल में ये जो चीफ मिनिस्टर पंजाब की, पता नहीं काफिला कितने गाड़ियों का होता है,
دیکھیے خود جاتے تھے ہم لندن میں مثال کے طور پہ خود اسٹرول ان گھر سے بیڈ سے کافی پیا اور نکل گئے ادھر سے. نو دیر واز نتھنگ اباؤٹ ہر دیٹ واز وین. مانے کہ وہ کچھ چیز چاہتی بھی تھی اور پرسن ملتی تھی, کیجولی بیٹھتی تھی, کھانا کھاتی تھی, کوئی درباری اس کا اندر نہیں. آئی ایم ٹیلنگ یو یہ ایک زبردست شی واز اے ریمارکیبل وومن. اور میں صرف یہ کہہ دوں جب واپس آئی تھی مجھے تو شی لک ایون she was even more mature than she was when she was prime minister. اور میں نے تو مجھے یاد ہے مجھے کہنے لگی 3 بجے رات کو جب ہم گئے تھے ان کی اٹیک تو کہنے لگی کل سے آپ یور اسٹارٹنگ ورک ایگزیکٹلی ویئر یو لیفٹ آف, تم ادھر آؤ گے. میں نے کہا بی میں 12 سال ہو گئے, 11-12 سال ہو گیا, میں ریٹائر ہو گیا ہوں. آئی ڈونٹ ہیو دی انرجی ٹو ڈو دیز 14. نو یو ڈو. میں نے کہا واٹ از یور ڈائٹ, تمہارا ڈائٹ کیا ہے کہ تم یہ بھی تو she laughed and she said you will be here tomorrow. اور یہی ہونے لگا. I was next day. اگر بی بی آج ہمارے درمیان ہوتی ظفر صاحب تو وہ اس پاکستان میں کون کون سی چیزیں فوراً سے بدل دیتی؟ دیکھیے پہلی چیز تو یہ ہوتا میرے خیال میں, جیسے سپورٹ اسکیم جو ان کا آئیڈیا تھا, میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ میڈیکل فری ہو جاتا. ویمن کے لیے انہوں نے ویمن منسٹریز اور ویمن اور یہ وہ چیزیں ہوتے ہیں ہمارے عورتوں کے لیے, اور خاص طور ایجوکیشن. میرے خیال میں ان کو ضرور کوئی سم کائنڈ آف اسپیشل ان کے لیے لاز بنتے. اور ان کا بڑا اور غریب اور عورتوں کا بہت ان کا کنسرن تھا, اور بہت ایسی چیزیں ہو سکتے تھے. ڈاکٹر صاحب جس طرح ہم لوگ آج کے دن بی بی کی پرانی ویڈیوز دیکھتے ہیں, ان کی یاد تازہ کرتے ہیں, جس طرح وہ خطاب کرتی تھیں, قوم سے بات کرتی تھیں, طاقتور حلقوں کو للکارتی تھیں, آج کل تو ماحول بالکل بدل گیا ہے. اب تو ایسا لگتا ہے کسی میں اتنی طاقت بچی نہیں ہے, چاہے وہ کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو. سر جی بالکل, میرے خیال میں کہ سب سے اچھا جو ریلیشن شپ ان کے سیکنڈ ٹرم میں جو اس کے ساتھ جنرل وحید کے ساتھ تھا, اور ایز اٹ ہیپن فارن افیئرز اور سیکورٹی پالیسیز میں جس طریقے سے وہ بات کرتی تھی, اور ان کی ایک ریلیشن شپ تھی وچ واز اے ویری گڈ ون. اور کوئی اس میں کسی کی چودراہٹ نہیں ہوتی تھی, بس وہ اپنا کیس کرتے تھے. مجھے یاد ہے ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ میرا کام ہے کہ اس ملک کو دفاع کروں, اور اس ملک کے دفاع کے لیے میرا فرض بنتا ہے کہ میں آپ کو کہوں کہ مجھے کیا کیا نظر چاہیے. اور پھر وہ ٹینکس اور پلین تو کہنے لگی یہ صرف آپ کا فرض نہیں ہے کہ آپ ڈیفینڈ کریں اور مجھے بتائیں, آپ بتائیں کہ ہم لائیں گے کدھر سے, پیسے کدھر سے آئیں گے, اور جن میں بیٹھے ہوئے گھر کا کم دیں, یہ کم کر دیں, یہ وہ کم کر دیں, تو کتنے چیزیں اور کتنے دیر تک ہم کم کر سکتے ہیں کہ ہماری عوام ہمارے سے مایوس نہ ہو جائے. دیکھیے کھلی بات ہوتی تھی, یہ کوئی گھر کے نہیں, یہ کوئی ڈپلومیسی نہیں ہوتی تھی. شی اسپوک فرام دا باٹم, شی اسپوک فرام ہر ہارٹ, اور جو سنتا تھا ان کو اسی طریقے سے وہ بھی ریسیو کرتا تھا. شی واز اسپیکنگ فرام ہر ہارٹ. بے شک, اور اسی لیے وہ دل کو لگتی تھی ان کی بات. ظفر صاحب بیفور آئی لیٹ یو گو, کچھ پولیٹیکل سوال آپ سے پوچھنا ضروری سمجھتا ہوں. سر ہم جانتے ہیں کہ 21 دسمبر کو جب ملٹری کورٹس کے فیصلے آئے تھے, 25 لوگوں کو سزائیں ملی تھیں. اس کے بعد یورپی یونین, یو کے, یو ایس, ہر طرف سے تشویش, پریشر بلٹ اپ ہوا. ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ شاید کچھ پریشر کی وجہ سے انتظامیہ نظام بیک فٹ پہ آئے گا, لیکن آج پھر سزائیں ہو گئیں 60 لوگوں کو. آپ کی نظر میں یہ جو کنٹینیوسلی پریشر رچرڈ ایلن بھی کریٹ کر رہے ہیں گرینیل, ساتھ ساتھ یہ جو تشویش کا اظہار آ رہا ہے ملٹری کورٹس کے اوپر, بیلسٹک میزائل کے اوپر پابندی آئی ہے, اور پھر ہم نے دیکھا کہ حکومت مذاکرات کرنے میں انٹرسٹڈ ہو گئی ہے, اور پھر ہم نے دیکھا کہ جو فیصلے آنے تھے 190 ملین پاؤنڈ کے وہ بھی موخر ہو گئے ہیں, جنوری میں آئیں گے. اینڈ سیڈلی آپ نے فون رکھ دیا ہے کیونکہ میرا شاید سوال آپ کے لیے بہت لمبا ہو گیا تھا, بٹ یس اٹس اے ویری امپورٹنٹ کویشچن جو ہم ظفر لالی صاحب سے پوچھنا چاہتے تھے کہ یہ مذاکرات کہاں جائیں گے. آج کا بڑی ڈیولپمنٹ تھی آپ ویورز
جی کہ مذاکراتی کمیٹی پی ٹی آئی جی سو کہ عمران خان کافی وقت سے چون پیا کہ مجھے ملاقات کرایو ऐं कमेटी भी चए पई कि असांखे मुलाक़ात करायो असांजे लीडर सां त असां बहितर फ़ैसिला करे सघूं ऐं नेगोशिएशन्स खे अॻिते वधाए सघूं। अॼु एट लास्ट उन कमेटी जी मुलाक़ात अडियाला जेल में इमरान ख़ान सां थी आहे ऐं मुलाक़ात थियण खां पोइ जेके शयूं आहिनि चयो वियो ओपनली इमरान ख़ान जी तरफ़ां कि जुडिशल कमीशन ठाहियो न त असांजी सिविल नाफ़रमानी जी कॉल बीठी आहे ऐं असां सिविल नाफ़रमानी जी कॉल वरी ॾेई था सघूं। ऐं गॾोगॾु इहा शइ बि चई वई आहे काफ़ी हल्कनि में इहा ॻाल्हि थिए पई कि इमरान खान साहब खे ऑफर ॾिनी वई। ज़फ़र इलाही साहब थैंक यू फॉर कमिंग बैक। ज़फ़र साहब माई क्वेश्चन टू यू वॉज जो इंटरनेशनल प्रेशर क्रिएट हो गया है मिलिट्री कोर्ट्स के फैसलों के बाद, पहले भी तशवीश हुई थी, दोबारा फैसले आ गए, अब हम देख रहे हैं कि आज फिर सजाएं हुई हैं। आपकी नज़र में ये प्रेशर रिचर्ड ग्रेनेल जो क्रिएट कर रहे हैं, जो दूसरे इदारे क्रिएट कर रहे हैं, बैलिस्टिक मिसाइल के वेंडर्स पे पाबंदी लग रही है, where is this going sir? प्रोटेस्ट है ये मुझे समझ नहीं आ रहा है कि हम हमारे अपने लोग भाई who is Grenell? आज तो कुछ नहीं है ना, वो तो 25th of December को आएगा as something. Yes. तो why are you replying to him through your official spokesman? क्या what is the reason for you to do that? माने उसको इतना नोटिस क्यों ले रहे हो उतना? भाई कहने दो, वो कहेगा, that's his point of view. जब वो आएगा, knows whether he will be in the same job 30 days hence. अगर वो आएगा तो फिर देखेंगे। दूसरी बात ये है कि ये जो मिसाइल की आपने जिक्र किया है, ये तो मुनाफकत है अमेरिका की। आप खुद ही सोचिए, इंडिया का मिसाइल है 8000 मील तक जाता है, 8000 किलोमीटर तक जाता है। तो इंडिया के खिलाफ इन्होंने क्या एक्शन लिया है? और हम 2500 किलोमीटर हमारा मिसाइल दायरा और हमारे पे सैंक्शन लगा रहे हैं। और मिलिट्री कोर्ट के फैसले जी। अदर थिंग इज, देखिए इंटरनेशनल क्यों नहीं वो कहेंगे कि डेमोक्रेसी होनी चाहिए पाकिस्तान को, क्यों नहीं वो कहेंगे कि खामखा लोगों को, मैंने इट गिव्स अ बैड इंप्रेशन। हालांकि ये तो हमारा कानून अब बन गया है कि मिलिट्री कोर्ट से आप सिविलियंस को ट्राई कर सकते हैं। तो ये सब चीजें तरीके से आप कर सकते हैं और बाद में, नॉट बिफोर द मैन हैज अस्यूम्ड ऑफिस और द पीपल हु आर मेकिंग द एलिगेशंस हैव टेकन ऑफिस। तो मेरे ख्याल में ये हमारी हैंडलिंग इस मामले को कोई ठीक नहीं है। और फाइनली मैं कहूंगा ये मुनाफकत है। देखिए, आप देखिए, ये रेजीम चेंज हुआ है, सबको पता है और ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को पता है, बल्कि उन्होंने वादा किया है कि वो शायद जाके वो पेपर्स निकालें, डोनाल्ड लू को ठीक तरीके से पूछे कि किसने तुम्हें ऑर्डर किया था कि जाके ये बातें करें। So these are all things of foreign affairs, concerning foreign affairs. Regarding personal affairs, regarding domestic policy, please आप एक चीज करें, आपके प्रोग्राम में ये कहें, देखिए हमारा कोई दुश्मन नहीं है, अगर हम इत्तेफाक हो जाए, देयर इज यूनिटी, दोनों साइड्स को फ्लेक्सिबिलिटी डिस्प्ले करना पड़ेगा। और अगर फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, आप चौधराज पे खड़े हुए, आप बेंड नहीं करें, जब बेंड करना चाहिए, ये मुल्क खत्म हो जाएगा। ये मुल्क के बहुत सारे दुश्मन हैं और ये बड़े ताकतवर है। आज जो थ्रेट है पाकिस्तान को, कभी नहीं हुआ इससे पहले। वेल सेड सर, थैंक यू सो वेरी मच ज़फ़र इलाही साहब आपके कीमती वक्त के लिए। व्यूअर्स, यकीनन ज़फ़र इलाही साहब जी ॻाल्हियूं तव्हां ॿुधियूं आहिनि। प्रोग्राम जो वक़्तु तमाम तो थे, सोशल मीडिया ते पंहिंजो फीडबैक ज़रूरु ॾिजो, पंहिंजो ख़्यालु रखिजो। मंडे जो तव्हां सां मुलाक़ात थींदी। अंटिल देन, अल्लाह हाफ़िज़।